Welcome to Trusted Matters. Welcome to Trusted Matters. लेकिन ये जो मेरा हुलिया है, ये जो मेरी टोपी है, ये मेरा जो पटका है, ये मेरी वालदा का काम है। जब मैं बड़ा हाजिरी देता था तो कहती बेटा बहुत अच्छा करता, अब मेरा दिल खुश कर। तो ये जो रंग है ये मेरी वालदा का इसमें बहुत पसंद आता है। तो जो शकील साहब ने फरमाया कि निस्बत जो है ना, जो निस्बत है वो तार देती है। तो आखिरी 15 दिन में मुझे नहीं इस बात का एतबार में मैंने जो है ना इसके बारे में सोचा कि मेरी वालिदा के पास गया, मैंने कहा मनी अस्सलाम वालेकुम, कहती बेटा तो अच्छी बात, कहती आप मेरे मुर्शिद है। मुझे फरमाने लगी कि आप मेरे मुर्शिद है। मैंने कहा माँ जी हैं, मैं आपका मुर्शिद हूँ। मैंने माँ के हाथ चूमे, पाँव चूमे, यहाँ से बोसा लिया। मैंने कहा माँ मुर्शिद के हाथ चूमता है, मैंने उनके हाथ चूमे, मुर्शिद के पाँव चूमता है, मैंने पाँव चूमे। ये जो बोसा लिया ये मोहब्बत का। अब बताएं मुर्शिद आप हैं या मैं हूं? मेरी माँ ने मेरा हाथ चूमा, कहती नहीं आप ही हैं मेरे मुर्शिद। मैं इस बात पे बड़ा परेशान हुआ, यार ये बात क्या है, वहाँ मुर्शिद है तो मुझे मुर्शिद कह रहे हैं। लेकिन जब वक्त निज़ा आया तो मुझे बुलाया, कहते मेरे बेटे को बुलाओ। फजर के वक्त में जब आया, नमाज अदा करके उनकी सेहत के लिए दुआ की तो कहती बेटा आप आ गए? मैंने कहा जी मान जी आ गए। कहती आपने जो मेरी खिदमत की ना, अल्लाह वास्ते मुझे माफ कर दो। मैंने हाथ जोड़ के कहा मैंने अपनी ड्यूटी पूरी की है, मैं तो खिदमत कर ही नहीं सका, आप अल्लाह वास्ते मुझे माफ कर दें। कहती बेटे मैंने आपको माफ कर दिया। इसके बारे में सोचा कि ये सारी बातें ऊपर से थी, अगर वो ये लफ्ज ना कहती तो शायद मैं भी ये ना कहता कि मुझे माफ कर दो। बाद में मेरी माँ ने फरमाया, कहती बेटे आज मेरा दिल नहीं करता इस दुनिया से जाने, बच्चों को छोड़ के जाने को दिल नहीं करता, लेकिन आज जुमा मुबारक का दिन है, मैंने अल्लाह से मांग के लिया है तो आज जाना है, आज जाना है। तो कलमा शरीफ शुरू कर दिया। मुझे कहते बेटे आप मेरे ऊपर दुरूद शरीफ पढ़ के दुरूद शरीफ पढ़े और फूंक मारे, मेरी अगली मंजिलें आसान हो जाए। मैंने 20 मिनट दुरूद शरीफ पढ़ा और उनको सुकून आ गया और सो गई, और लब तो हिलते रहे कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं उठ के चला गया। उसके बाद 10 बजे उठी है और गुस्ल किया है, कपड़े नए पहने हैं, तो जब वाशरूम से बाहर आ रही है, ये देखिए निस्बत का कितना कमाल है। या अली मदद, या अली मदद, या अली मदद, मौला मुश्किल कुशा मेरी मुश्किल हल कर, मौला मुश्किल कुशा मेरी मुश्किल हल कर दो। कहती आप मेरे मुर्शिद है। मुझे फरमाने लगी कि आप मेरे मुर्शिद हैं। मैंने कहा माँ जी हैं, मैं आपका मुर्शिद हूँ। मैंने माँ के हाथ चूमे, पाँव चूमे, यहाँ से बोसा लिया। मैंने कहा माँ मुर्शिद के हाथ चूमता है, मैंने उनके हाथ चूमे, मुर्शिद के पाँव चूमता है, मैंने पाँव चूमे। ये जो बोसा लिया ये मोहब्बत का। अब बताएं मुर्शिद आप हैं या मैं हूँ? मेरी माँ ने मेरा हाथ चूमा, कहती नहीं
آپ بھی ہیں میرے مرشد۔ میں اس بات پہ بڑا پریشان ہوا کہ یار یہ بات کیا ہے کہ وہاں مرشد ہے، وہ مجھے مرشد کہہ رہے ہیں۔ لیکن جب وقت نزاع آیا تو مجھے بلایا، کہتے میرے بیٹے کو بلاؤ۔ فجر کے وقت میں جب آیا، نماز ادا کر کے ان کی صحت کے لیے دعا کی تو کہتی بیٹا آپ آ گئی ہیں؟ میں نے کہا جی ماں جی آ گئی۔ کہتی آپ نے جو میری خدمت کی نا، اللہ واسطے مجھے معاف کر دو۔ میں نے ہاتھ جوڑ کے کہا میں نے اپنی ڈیوٹی پوری کی ہے، میں تو خدمت کر ہی نہیں سکا، آپ اللہ واسطے مجھے معاف کر دیں۔ کہتی بیٹے میں نے آپ کو معاف کر دیا۔ اس کے بارے میں سوچا کہ یہ ساری باتیں اوپر سے تھی، اگر وہ یہ لفظ نہ کہتے تو شاید میں بھی یہ نہ کہتا کہ مجھے معاف کر دیں۔ بعد میں میری ماں نے فرمایا، کہتی بیٹے آج میرا دل نہیں کرتا اس دنیا سے جانے، بچوں کو چھوڑ کے جانے کو دل نہیں کرتا، لیکن آج جمعہ مبارک کا دن ہے، میں نے اللہ سے مانگ کے لیا ہے تو آج جانا ہے، آج جانا ہے۔ تو کلمہ شریف شروع کر دیا۔ مجھے کہتے بیٹے آپ میرے اوپر درود چار۔ آخری وقت تک جب نزاع کا وقت آتا ہے انسان کو ہوش نہیں رہتی، آخری وقت تک ان کی آواز بالکل صحیح سلامت۔ چائے کا آدھا کپ پیا ہے، بس وہ لیٹی ہے اور 2 سانس میں جو ہے روح پرواز کر گئی ہے۔ تو میں دعا کرتا ہوں اس دنیا سے جب انسان دوسری دنیا میں منتقل ہو تو وہ کلمہ پڑھتا جائے اور مولا علی کا نام لیتا ہے، یا علی یا علی یا علی۔ لیکن نماز ہم 5 وقت کی پڑھتے ہیں، پڑھنی بھی چاہیے، فرض بھی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میرے مرشد نے مجھے فرمایا محمد امین روحیں بھوکھی ہیں۔ میں نے کہا جی بابا جی، تو ان کی خوراک اللہ کا ذکر۔ آپ بھی ہر وقت نماز کے بعد بھی اٹھتے بیٹھتے درود شریف پڑھتا رہا کر، اللہ کا ذکر کرتے رہا کر، سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر۔ اور ہمارا اور آپ سب کا خاتمہ ایمان پہ ہو اور کلمہ پڑھتے جائیں اور مولا علی کا نعرہ لگاتے جائیں، یا علی یا علی یا علی۔ قبلہ پیر طریقت رابعی شریعت صاحبزادہ ڈاکٹر پیر نور النبی پوری صاحب دامت قدر خوش گیا۔ ماں جھوٹ بول بول کے جنت میں جائے گی، ماں جھوٹ بول بول کے جنت میں جائے گی، ماں جھوٹ بول